بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم السلام علیکم گائز. آج ہم آپ کو ایک خوشخبری سنانے والے کیونکہ ہم نے ایک چینل کریٹ کیا ہے آپ لوگوں کے لیے. نام محمد حنیف ہے اور میرا نام براج خان افریدی ہے. ہاں, تو ہم نے آپ لوگوں کے لیے ایک چینل کریٹ کیا ہے جس کا نام ہے پاک ریئیکشن. تو آپ لوگ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور لائک کیجیے اور بیل آئیکن کو دبائیے. اگر کسی ویسٹ آف ٹائم کے ہم ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں. جو آرمی پریڈ ہے اس پہ ہم ریئیکشن دینے والے ہیں. یہ ویڈیو جو ہے ورلڈ موسٹ ڈینجرس آرمی پریڈ پاکستان آرمی, جو ہماری فرسٹ ویڈیو ہے جس پہ ہم ریئیکشن کریں گے. اور یہ خاص طور پر ہم نے پاک آرمی کے نام پہ یہ ویڈیو ہم اس کو ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں. کتنے ڈسپلن سے جو چل رہے ہیں. بیسٹ آرمی ہے, بیسٹ آرمی. یہ جو بارڈر پہ ہوتے ہیں نا پریڈ دیتے ہیں, لاہور بارڈر جو واگا بارڈر ہے اس میں. کتنی زبردست ہائٹ ہے دیکھو. یہ ریت میں جو چلتے ہیں نا, اس کی
जबरदस्त। शाहीन टू है خالد تاني يا خالد पुल बनाते अपने लिए जबकि संबंध और पहले बिल्कुल जाते चलते थे। जो म्यूजिक है ना बहुत जबरदस्त, बैकग्राउंड म्यूजिक बहुत जबरदस्त है। वाह यार मेरे ख्याल में कराची में परेड कर रहे हैं लोग। हाँ मैं कभी गया नहीं था सर। वो 14 अगस्त की तो वो वहाँ का बॉर्डर से करते ऑपरेट वगैरह मुख्तलिफ जगह से करते हैं इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर की। पबजी पबजी याद ले लिया जबरदस्त यार क्या वीडियो थी। खत्म हो गई। अच्छा तो बहुत मजा आया पाकिस्तान की जो आर्मी परेड देखकर बहुत एवन बहुत जबरदस्त सब जो मिसाइल वगैरह देख के बहुत एवन थे। उसकी रेंज हमने पहले देखा था बहुत लंबी लंबी रेंज इनकी। और गाइस इंशाल्लाह हम और वीडियो पे भी रिएक्शन करेंगे और आप लोग हमें कमेंट्स में बता दिए कि हम कहाँ पे गलती कर रहे हैं और कहाँ पे हम ठीक है ना। और कोई वीडियो आप मेंशन कीजिए ना उस पर हम रिएक्शन करेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट। हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाए ताकि हम आपके जो अगले नेक्स्ट वीडियोस है वो आप तक पहुंचे आप देख सके उसको ठीक है। और इंशाल्लाह हाँ आप हमारे साथ मतलब मदद करेंगे इस चैनल को आगे ले जाने के लिए। थैंक यू ओके थैंक यू अल्लाह हाफिज़।